जम्मू कश्मीर में 5 अगस्त 2019 के बाद किस तरह कश्मीर वैली में जो हुर्रियत था या फिर जो KLF था उनको किस तरह खत्म कर दिया गया। लेकिन आज जिस तरह श्रीनगर से खबरें अभी अभी आ रही हैं कि पुलिस ने कुछ लोगों को पकड़ा जो होटल में मीटिंग कर रहे थे, JKLF के थे और कुछ एक्स मिलिटेंट्स थे। जिस तरह रिपोर्ट्स आ रही हैं कि उन्हें पकड़ा गया और वहां से पहले ये पता चला कि इंक्वायरी के दौरान कि फिर से JKLF को रिवाइव कर दिया जा रहा था। ये क्या कर दिया जा रहा था? मेरे साथ है सीनियर जर्नलिस्ट सईद तजम्मुल, जो इस सब पे उन्होंने लिखा भी, और क्या कुछ हुआ, क्या ये पूरी खबर है, जानने की कोशिश करेंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत। सईद साहब, अब जरा बताइए क्या अभी जो खबरें आ रही हैं वादी कश्मीर से कि इस तरह की जो श्रीनगर में मूवमेंट दोबारा हो रही है। देखिए, ये रात को बड़ी अहम खबर डेवलप हुई जब श्रीनगर में जम्मू कश्मीर पुलिस ने ट्वीट करके इस खबर को मजीद मुश्तहर कराया, जिसमें वो कि ये माजी में मिलिटेंट रहे हैं, हुर्रियत के साथ रहे हैं और श्रीनगर में आज बीती शाम में कोई बड़ी अहम बैठक कर रहे थे और पुलिस ने अपने ट्वीट में बता दिया कि ये जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट को रिवाइव करना चाहते हैं, यानी JKLF को। JKLF वही JKLF है जिनके सरबराह जो है यासिन मलिक साहब, वो फिलहाल उम्र कैद की सजा काट रहे और उनपे कई केसेस को लेकर इस वक्त NIA में भी चार्जशीट कोर्ट में दाखिल किए जा चुके हैं। लेकिन ये हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लिए या जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के लिए बड़ी अहम खबर इसलिए है कि 4 अगस्त 2019 के बाद जहाँ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की बेशतर लीडरशिप और हिजबुल मुजाहिदीन और कई तंजीमों को जो है इन्हें पाबंदी इन पे आज कर दी गई, जिसमें JKLF भी शामिल है। लेकिन चूंकि JKLF पहले ही जम्मू कश्मीर में जो है वो अपनी सरगर्मियां जो है वो मिलिटेंसी बंदूक के बजाय सियासी तौर पर उन्होंने उसका तबादला किया था। लेकिन हर गुजरते लम्हे के साथ जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के जो साबिक लीडर रहे हैं, या जब JKLF सियासी तंजीम नहीं बल्कि एक्टिव मिलिटेंट तंजीम हुआ करती थी, उसमें वो बड़ी तादाद में मौजूद थे। अगर जराए का यकीन किया जाए तो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के एक साबिक चीफ है, उनके बेटे को भी इस मीटिंग में पाया गया। एक हालिया दिनों हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के एक सीनियर लीडर जिनका इंतकाल हुआ, उनका बेटा भी इसमें देखा गया था। और उसके बाद वो हालांकि डाउनटाउन से ही ताल्लुक रखते हैं, जिससे कोई कबाहत न हो, कोई इबाम न हो, सुनने वालों को थोड़ा सा खर्चा और में क्लियर करो, जो कि नाम ऑफिशियली अभी जाहिर करना मुनासिब नहीं होगा, लिहाजा आपको इन अल्फाजों को थोड़ा सा अपनी तरफ भी थोड़ा सा इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करना होगा। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का वजूद साल 1987 के बाद मुसल्लह जदोजहद के साथ जम्मू कश्मीर में इसका आगाज हुआ। जम्मू कश्मीर के उस तरफ अमानुल्लाह खान और इस तरफ मोहम्मद यासिन मलिक, बेटा कराटे, जावेद अहमद मीर, कई अहम सियासी और रहनुमा जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट को पहले मिलिटेंसी की तरफ इस तंजीम का वजूद लाया गया, उसके बाद इसे मिलिटेंसी से सियासी तौर पर इसको मुंतकिल किया गया। लेकिन सवाल जम्मू कश्मीर लिबरेशन सवाल मैं पूछना चाहूंगा, आपको रोकना चाहूंगा यहाँ पे, क्योंकि जिस तरह 5 अगस्त के बाद इस तरह की मतलब जो हरकत आज पहली बार हुई, ये सिस्टम के लिए कहीं ना कहीं जो है चिंता करने की वजह है। क्योंकि 5 अगस्त के बाद जो जिस तरह पत्थरबाजी को रोक दिया गया, हुर्रियत की कॉल्स को रोक दिया गया, अब अगर इस तरह की चीजें हो रही हैं, वो भी G20 के बाद श्रीनगर में इस तरह की मीटिंग होना, क्या आपको लगता है कि थोड़ी सी चिंता करने की जरूरत है सिस्टम को, एडमिनिस्ट्रेशन को? देखिए, JKLF ने पहले ही अपनी तब्दीली जो है वो सियासी तौर पे लाई और JKLF को जिस वक्त आप मिलिटेंसी के सफों में देखते थे, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इस मिलिटेंसी से यह मुंतकिल हुए सियासी जदोजहद में और गांधी फलसफे पे चलने की भरपूर कोशिश की गई। बाद में लीडरशिप जो है वो मुंतकिल हुई, क्योंकि जो माजी में जो केसेस लगे थे मोहम्मद यासिन मलिक साहब और बाकी लीडर पे, उसी का चार्जशीट जो है कोर्ट में पेश किया गया। मुझे लगता है कि इस सारे ग्रुप में जिनकी तादाद दर्जनों में बताई जाती है, 30 के करीब लीडर जो अभी तक खबरें डेवलप हो रही हैं, उसमें एक्स मिलिटेंट कितने ही है जम्मू कश्मीर में, एक्स हुर्रियत लीडर कितने ही है जम्मू कश्मीर में, लेकिन उन्होंने शायद अपने रास्ते के जो अहदाफ थे वो तब्दील किए। लेकिन उसके बाद इस आज की इस मीटिंग में एक ही साथ जमा होना कोई एतफाक भी नहीं हो सकता है। क्या हम ये भी कह सकते हैं कि जो
اب یہ حریت اور JKLF اکٹھا ملنا، کیا آپ کو لگتا ہے کوئی ایک اور تنظیم یہ بنانے کے اس میں ہے تعاق میں؟ کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جس طرح ان تنظیموں کو جو ہے بلیک لسٹ کیا گیا، ہو سکتا ہے کوئی اور نئی تنظیم بنائے یہ لوگ؟ پولیس نے اپنے ٹویٹ سے ہی، اگر آپ آخری متن پولیس کے ٹویٹ کو دیکھیں گے تو وہ صاف طور پر کہتے ہیں کہ امن بگاڑنے کی، JKLF کو ریوائیو کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، لہذا اسے خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ دیکھیے آنے والے وقت میں جموں کشمیر میں چناؤ بھی ہوں گے، چاہے وہ ULB کے ہوں گے یا کسی اور سطح کے ہوں گے، اور اس کے علاوہ G20 کے بعد جو ایک تاثر جموں کشمیر سے جس وقت بھاجپا لگاتار تھکتے بھی نہیں ہے یہ کہتے کہتے کہ جموں کشمیر میں الغابات آتنکواد یعنی حریت اور ملیٹنسی جو ہے جو عسکری محاذ تھا وہ ختم ہو گیا ہے، لہذا کوئی اس طرح سے 20 سے 30 لوگ جمع ہوں گے تو یہ کس طرح کی میٹنگ تھی؟ کیا اس میٹنگ کو خفیہ طریقے سے دوسری جگہ کرانے کی کوشش کی گئی یا اسے کھلے عام ہوٹلوں میں رکھا گیا تھا؟ اگر ہوٹل کے اندر ایک میٹنگ کا اہتمام ہے اور اس میں اتفاق سے سابق حریت لیڈر، سابق ملیٹنٹ، ان کے افراد خانہ، ان کے گھروں کے جو لوگ تھے وہ شامل تھے، چاہے وہ فرسٹ جنریشن سیکنڈ جنریشن تھا، تو پولیس نے اپنے ٹویٹ میں اپنے وطن میں یہ بھی دکھا کہ انہیں مصدقہ اطلاع ملی تھی کہ JKLF کو ریوائیو کرنے کے سطح پہ اس میٹنگ کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں غالباً یہ مطلب ہے وہ کس غرض سے، کس مقصد سے، کہ ایسا تو نہیں کہ انہوں نے اپنا کوئی دوسرے نوعیت کا کوئی سیاسی محاذ کھولنا ہو، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ کسی اور سوچ کے بارے میں یا ایسا بھی یا ایسا بھی ہو سکتا ہے جس طرح ریومرز اور اسپیکولیشن جموں کشمیر میں چلتی ہیں، اور یہ بھی پایا گیا جتنی بھی ریومرز چلے، اسپیکولیشن ہوئی، وہ آخرکار جموں کشمیر میں جتنی بھی افواہیں چلتی ہیں وہ کہیں نہ کہیں صحیح ثابت ہوتی ہیں۔ جس طرح افواہیں چلی میر وائز ہو سکتا ہے مین اسٹریم پالیٹکس جوائن کریں، کہ آپ کو لگتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ایسی بھی ہو سکتا ہے ان کی کوئی سوچ ہو کہ ہم کوئی نیا فرنٹ جو ہے لائیں اور اس کے تحت جموں کشمیر کے چناؤ لڑیں، جیسے لوک سبھا آ رہے ہیں، آگے آنے والے چناؤ بھی ہیں، ہو سکتا ہے جو اسمبلی انتخابات ہیں ان کا بھی اعلانات کیے جائیں اگلے یا اس سال یا اگلے سال، تو کہیں نہ کہیں یہ لوگ وہ بھی سوچ رہے ہوں گے چلو اب اس طرح اب 5 اگست کے بعد آرٹیکل تو ہٹ گیا جموں کشمیر سے، تو ہم الیکشن میں حصہ لیں، ایسا بھی کوئی ہو سکتا ہے؟ دیکھیے جس طرح سے پولیس نے ٹویٹ میں کہا کہ JKLF کو ریوائیو کیا جا رہا تھا اور مصدقہ اطلاع ملی تھی کہ کوئی پلان ترتیب دینے جا رہے ہیں یہ لوگ، یعنی پولیس نے جب ان کی گرفتاری کے بعد کل کو آپ کو انہیں جوڈیشل ریمانڈ حاصل کرنی ہے کورٹ سے۔ آخر جی سری نگر کے شہر میں بڑے ہوٹل میں کچھ لوگ بیٹھے تھے، تو اس پہ کس طرح کی قباحت ہے، اس پہ کس طرح کا چیلنج ہے، کس طرح کی پریشانی لا اینڈ آرڈر ایجنسیز کو ہے۔ تو لا اینڈ آرڈر ایجنسیز میں جس طرح سے مجھے یاد ہے کہ پچھلے ہفتے کچھ شاپ کیپرز کی گرفتاریاں ہوئی جو کہ دوسرے ڈپارٹمنٹ میں فوڈ سیفٹی کا معاملہ بنتا تھا، پولیس کا نہیں تھا، لیکن بعد میں اس کالم میں ایک دفعے کو شامل کیا تھا 420، یعنی کوئی چیز دھوکہ دہی سے خریدنا بیچنا۔ اسی طرح سے آج کے اس ٹویٹ میں پولیس نے اپنا کام مکمل کیا، وہ کہتے ہیں کہ JKLF کو ریوائیو کرنا تھا اور JKLF کے خاندان کے لوگ جو تھے، جن کے کچھ لوگ جیلوں میں ہیں، کچھ لوگ رہ چکے ہیں، کچھ لوگ ملیٹنٹ رہ چکے ہیں، یعنی ایکس ملیٹنٹس، کچھ لوگ ایکس حریت لیڈر رہ چکے ہیں، یعنی آج کی ڈیٹ میں ان کی ریلیونس ان کے مطابق نہیں ہے، ایکس لکھا گیا ہے۔ تو پولیس نے تو چھاپا مارا ہوا ہے، پولیس نے الگ الگ جا کر گھروں میں چھاپے نہیں مارے بلکہ ہوٹل میں جا کے اس مجموعے کو جو اجتماعی طور پر ایک ہی جگہ جمع ہوئے تھے، اس میں غالباً پر یہ مطلب ہے کہ پولیس کے پاس مصدقہ اطلاع تھی کہ فلاں جگہ فلاں ٹائم میں فلاں ہوٹل میں JKLF کا ایک گروپ ہے جو جمع ہو چکا ہے، جو جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں یا کچھ کسی دوسرے مطلب سے وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ 5 اگست کے بعد جس طرح سے جموں کشمیر کے سسٹم بدلے گئے، یہ پاسبلٹیز ہے کہ JKLF جو ہے ریوائیو ہو پائے، یا اس کو یہ لوگ ریوائیو کرنا چاہتے ہیں؟ ایسی پاسبلٹیز کتنی لگتی ہیں آپ کو؟ دیکھیے جس طرح سے آج حالات ہیں، چونکہ کچھ وقت پہلے اگر آپ کو یاد ہوگا کہ محبوبہ مفتی کا ٹویٹ آیا زمین کے چرچا کو لے کر، بعد میں عمر عبداللہ نے تائید کی، بعد میں سجاد لو نے اسی محبوبہ مفتی کے سٹینڈ کی تائید کی۔ غالباً یہ جو ایک سٹرس تھا، ایک جموں کشمیر پچھلے 4 برسوں کے دوران کہا جاتا تھا کہ جو لگاتار لیڈران الزام عائد کرتے ہیں کہ بات کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، غالباً وہ ماحول اب
منتقل हो चुका है, थोड़ा सा माहौल फ्रेंडली होने लगा है. और हो सकता है कि जिस तरह से 4 साल 6 साल एक सियासी जद्दोजहद के साथ एक मुख्तलिफ और मज़ाक सोच के साथ JKLF जिस तरह से मैदान में था, हो सकता है कि मौजूदा हालात पर ये लोग चर्चा करना चाहते थे, एक दूसरे को सुनना चाहते थे. और जिस तरह से कुछ हुर्रियत लीडर जो कि हुर्रियत नीम के साथ है, मीरवैस ग्रुप के साथ, वो आराम से अपना कारोबार कर रहे हैं और उनका फिलवक्त कोई ताल्लुक जो है हुर्रियत के साथ नहीं है. सही साहब, जो कि फेज वाइज मोमेंट्स आती रहे. और हो सकता है कि ये जो आज का मजमुआ था, ये कि जो लीडरान के घरों के लोग जमा हुए थे, उनकी सेकंड जनरेशन जमा हुई थी, हो सकता है कि वो कोई राय आमा कोई राय बनाना चाहते थे किसी माहौल को लेकर. लेकिन उससे पहले ही पुलिस ने गिरफ्तार करके, कल चूंकि सोमवार है और गिरफ्तारी के बाद इनकी गिरफ्तारी कितनी देर खींचेगी, क्या वजह होगी, क्या कोर्ट ये दलील मानने के लिए तैयार है कि ये लोग हालात को बिगाड़ने का काम कर रहे थे. JKLF जो कि बिल्कुल ममनुआ तंजीम है, जिसको बैन कर दिया गया है, उसका रिवाइवल फेज देखना चाहते थे. अब मुझे लगता है कि ये कल 1-2 दिन में मुझे लगता है सूरत क्लियर हो जाएगी. चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए. मेरे साथ है सीनियर जर्नलिस्ट श्रीनगर से जो लगातार इन चीज़ों पे नज़र बनाए रखे. लेकिन 5 अगस्त के बाद इस तरह की मूवमेंट होना और जिस तरह बताया जा रहा है हुर्रियत लीडर्स थे, JKLF के कुछ लोग थे जो रिवाइव करने की कोशिश कर रहे थे, या फिर जिस तरह खबरें जम्मू कश्मीर में आ रही हैं कि हुर्रियत भी शायद अब मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आए, और क्या कुछ होगा इस इंक्वायरी के बाद कल पता चलेगा कि ये लोग क्या करने वाले थे और श्रीनगर में क्या बड़ी पॉलिटिकल या फिर इस तरह की डेवलपमेंट होने जा रही है. क्या कुछ अपडेट मजीद होगा आप तक पहुंचाएंगे. तब तक के लिए आप देखते रहिए न्यूज़ एंड 24/7.